प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अर्तुगरुल गाजी के मकबरे के बारे में 3 ऐसी मालूमात देने वाले हैं जो शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी। उससे पहले आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, अर्तुगरुल गाजी का मकबरा बेल्जिक में मौजूद है। याद रहे, ये वही इलाका है जहां अर्तुगरुल गाजी ने हुकूमत की और इसी इलाके पर आप सल्जूक हुकूमत की तरफ से उजबे मुकर्रर हुए थे। अर्तुगरुल बे का मकबरा कब तामीर किया गया था, इस बारे में हुक्मे तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता, मगर ये बात तय है उस्मान गाजी के दौर में ये सिर्फ एक कच्ची कब्र थी, लेकिन 14वीं सदी में मकबरा बना दिया था। और किसने बनवाया? 14वीं सदी में अर्तुगरुल गाजी की कब्र को सुल्तान मोहम्मद चिल्बे अव्वल ने मकबरे में बदल दिया था। चिल्बे सुल्तान मोहम्मद फातेह का निक नेम था। चिल्बे के अलावा मोहम्मद सुल्तान फातेह क्रिश्चे के नाम से मशहूर हैं। चिल्बे का मतलब है शरीफ खानदानी, जबकि क्रिश्चे का मतलब है सरदार का बेटा। यहाँ दोस्तों, अर्तुगरुल गाजी के मकबरे में हैरत अंगेज़ बात ये शेयर करने जा रहा हूँ। अर्तुगरुल गाजी का जो मकबरा तामीर करवाया गया, उसमें ख़ास बात ये थी, यहाँ कुरानी आयत से सजावट नहीं की गई थी जैसा कि अब है, बल्कि मकबरे की दीवारों और छत पर बस्ती एशिया के कदीम अलामत बनाए गए थे और ऐसे मोटिव बनाए गए थे जो कि 3 दर्जे वाले कायनात की तरफ इशारा करते थे। और छत पर आसमान का मंजर बनाया गया था और दीवारों पर ऐसी तस्वीर थी जो कि सूरज, सजरे हयात यानी ज़िंदगी का दरख्त और ज़ेरे ज़मीन ज़िंदगी की तरफ इशारा करते थे। प्रोफेसर नूरफुद्दीन रहमान, जिन्होंने अर्तुगरुल गाजी के मकबरे की खुदाई की थी, इन्होंने अर्तुगरुल गाजी के मकबरे के बारे में बहुत सी तफसीलात से आगाह किया, जिसमें से एक तफसीलात ये थी। दोस्तों, आपको बता दें, अर्तुगरुल गाजी का मकबरा 3 बार तामीर करवाया गया, यानी पहली बार सुल्तान फातेह ने, उसके बाद 1757 में सुल्तान मुस्तफ़ा स्वयं ने इसे दोबारा तामीर करवाया। इसकी असल शक्ल तामीर हो गई और 1886 में सुल्तान अब्दुल हामिद दोम ने इसे फिर तामीर करवाया और इसमें एक फुआरे का भी इजाफा किया। अब अर्तुगरुल गाजी का मकबरा 6 कोनों वाली इमारत है, जिसे आप मुसद्दस कह सकते हैं। इसकी छत पर एक गुंबद भी है। मकबरे की दीवारें पत्थर और ईंटों की हैं। अर्तुगरुल गाजी के मकबरे के बारे में दूसरी हैरतअंगेज़ बात यह है कि 1919 से 1922 तक लड़ी जाने वाली तुर्कों की जंग आज़ादी में यूनानी फ़ौजों ने 1921 में बेल्जिक पर कब्ज़ा कर लिया था। यूनानी कमांडर, जिसका नाम सोफोक्लिस बेनोजोब था, उस्मानियों से इस कदर नफ़रत करता था कि वो अर्तुगरुल गाजी के मकबरे में दाखिल हुआ और कहा, अर्तुगरुल उठो और इस जगह को फ़ौरन खाली करो और अपनी मौजूदा औलाद को मेरे कहर से बचा लो। कुछ रिवायत के मुताबिक ये वाक़या उस्मान गाजी के साथ पेश आया। वाक़या चाहे अर्तुगरुल गाजी के साथ पेश आया हो या उस्मान गाजी के साथ पेश, मगर हकीकत यही है। इससे मिलते जुलते वाक़यात कई बार देखे जा चुके हैं, जैसा कि ब्रिटिश जनरल एलन बीन ने सलाउद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की कब्र पर ठोकर मार कर कहा था, उठो सलाउद्दीन, हम दोबारा आ गए हैं। और इस्तांबुल पर हमले के दौरान फ्रांसीसी जनरल फेनचेड डेस्प्रे सुल्तान मोहम्मद फातेह की नकल करते हुए एक सफ़ेद घोड़े पर सवार होकर इस्तांबुल शहर में दाखिल हुआ। ये तमाम वाक़यात यूरोपियन मुमालिकिन का मुसलमानों से नफ़रत का मुँहबोला सबूत है
اس کے بعد اس یونانی جنرل کمانڈر نے ارطغرل غازی کی قبر پر گولیاں برسائیں۔ یونانی فوجیوں نے بھی مقبرے پر گولیاں برسائیں۔ دوستو، اس کے بعد یونانیوں کا جب تک سعود پر قبضہ رہا، انہوں نے اس مقبرے پر نشانے بازی کی مشق کی اور اس دوران میں یہ مقبرہ ان کے نشانے بازی کی مشق کے لیے ہی استعمال ہوتا رہا ہے، اور آج بھی جب اس مقبرے کو نئی شان اور شوکت دی گئی تو ان گولیوں کے سوراخ کو ترکیوں نے نہیں بھرا، تاکہ انہوں نے یونانی فوجیوں کی یہ جرأت اور جسارت یاد رہے، ترک یونانیوں کی دشمنی کو نہ بھول پائیں۔ یہاں پر ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ بلجک اور سعود کو یونانیوں نے 3 بار فتح کیا تھا۔ پہلی بار 8 جنوری سے لے کر 11 جنوری 1921 تک، دوسری بار 24 مارچ سے 21 اپریل 1921 تک، تیسری بار 12 جولائی 1921 سے 6 ستمبر 1922 تک۔ دوستو، یہ بات سن کر آپ لوگوں کو حیرت کے ساتھ افسوس بھی ہوگا کہ سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد سعود شہر کو 5 بار جلایا گیا تھا۔ اس لیے عثمان کے دور میں جو تمام یادگار نوجرات جل کر راکھ ہو گئے۔ دوستو، اب ہم آپ کو ارطغرل غازی کے مقبرے کی تیسری حیرت انگیز بات بتاتے ہیں۔ اگر یہ کہا جائے کہ ارطغرل غازی اللہ کے قریبی دوست اور ولی ہیں تو یہ غلط نہ ہوگا، کیونکہ تاریخ میں ایک واقعات موجود ہے۔ جب کائی قبیلہ سعود میں آباد ہوا تو وہاں کے مقامی بعض الدینوں کو یہ بات بری لگی، تو انہوں نے اس کنویں میں زہر ملا دیا جس کنویں سے کائی قبیلہ پانی پیتا تھا۔ اس زہر کا اثر فوری طور پر موت تو نہیں ہوتی تھی، بلکہ اس زہر کی وجہ سے کائی قبیلے میں ایک بیماری سی پھیل گئی تھی۔ اس بیماری کی وجہ سے ارطغرل غازی کافی زیادہ پریشان تھے۔ انہوں نے مسجد میں نماز ادا کی اور وہیں پر سو گئے۔ انہیں خواب میں دکھا کہ فلاں جگہ پر پیڑ کافی اگائے ہیں، تو انہوں نے فوراً جا کر وہاں پر کھدائی کی۔ لگاتار 3 دنوں تک وہاں پر کھدائی کی، تب جا کر کے وہاں سے پانی نکلا۔ کائی روایت کے انوسار اس پانی کو پہلے ارطغرل غازی نے پیا۔ ارطغرل غازی نے اس پانی کو 3 دنوں تک پیا، پھر اس پانی کو قبیلے میں استعمال کیا گیا۔ اس پانی کا استعمال مسلمانوں اور غیر مسلمانوں سبھی کے لیے کر دیا گیا۔ اس پانی سے نہ صرف پانی پینے کی پریشانی دور ہوئی، بلکہ اس زہر کا بھی خاتمہ ہو گیا جو اس کنویں کے پانی کو پینے سے پھیلا ہوا تھا۔ اس بیماری کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ دوستو، ایسے بہت سے واقعات ملتے ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ارطغرل غازی نہ کیول عام انسان بلکہ اللہ کے ولی بھی تھے۔ دوستو، ارطغرل غازی بہادر اور رحم دل انسان تھے۔ دوستو، ویڈیو میں آپ کو جو بات اچھی لگی ہے کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔